बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C49 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। हबीबाबाद से हाफिज़ रिजवान अशरफ की रिपोर्ट के मुताबिक हबीबाबाद में 4 रोज़ा इंसदादी पोलियो मुहिम भरपूर अंदाज में जारी है, जहां महकमा सेहत की टीमें घर घर जाकर 5 साल से कम उम्र बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिला रही हैं। DDHO डॉक्टर शाहजेब नकवी ने रूरल हेल्थ सेंटर हबीबाबाद का दौरा किया और बच्चों को पोलियो वैक्सीन पिलाई। उन्होंने कहा कि पोलियो एक मौजी मर्ज़ है जिससे बचाव सिर्फ हिफाजती कतरे पिलाने से मुमकिन है। वालिदैन अपने बच्चों को लाजमी वैक्सीन दिलवाएं। इंचार्ज रूरल हेल्थ सेंटर डॉक्टर तोकीर रज़ाक के मुताबिक 38 से ज़ायद मोबाइल पोलियो टीमें फील्ड में मुतहरिक हैं ताकि कोई भी बच्चा इस हिफाजती मुहिम से महरूम ना हो। कराची से हमारे ब्यूरो चीफ तंजील अस्कर तराबी की रिपोर्ट के मुताबिक कराची के मुख्तलिफ इलाकों में एक बार फिर ताजरों को भत्ते की पर्चियाँ मिलने के वाक़यात पेश आए हैं। 10 दिनों के दौरान 4 दुकानदारों से भत्ता तलब किया गया और धमकी अमेज ऑडियो मैसेजेस और पर्चियाँ बेची गई। न्यू कराची में 2, नॉर्थ कराची में 1 और प्रेडी में 1 दुकानदार को भत्ते की पर्चियाँ वसूल हुई हैं। इलेक्ट्रॉनिक मार्केट के दुकानदार से 25 लाख, न्यू कराची सिंध होटल के दुकानदारों से 16 लाख और नागिन चुरंगी के दुकानदार से 15 लाख रुपए भत्ता मांगा गया। दुकानदारों ने भत्ताखोरी के खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज करा दी है। मंडी उस्मानवाला से इमरान महमूद की रिपोर्ट के मुताबिक लेस्को सब डिवीजन उस्मानवाला का रेंजर्स और पुलिस के हमरा बिजली चोरों और नादिनखान के खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन, मुतअद्दिद अफराद रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिए गए, जबकि मुकदमात दर्ज करके लाखों रुपए के डी बिल भी चार्ज किए गए। SDO चौधरी राशिद अमीन ने SE कसूर अनवर भट्टू और XCN जवेद इकबाल की हिदायत पर कार्रवाई करते हुए बिजली चोरी में मुलविस अफराद की सप्लाई मुनक़ता कर दी गई, जबकि नादिनखान से लाखों रुपए की रिकवरी भी की गई। SDO का कहना था कि बिजली चोरी के मुकम्मल खात्मे तक ये बिला इम्तियाज़ ऑपरेशन रोज़ाना की बुनियाद पर जारी है। लाहौर से डिवीजन पर चीफ शकील अशरफ गुज्जर की रिपोर्ट के मुताबिक मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर MN मलिक सैफ ममलूक कोकर ने मलिक अली हुसैन कोकर की नमाज जनाजा में शिरकत के मरहूम के अहले खाना से दिली ताज़ियत व हमदर्दी का इज़हार किया। इस मौका पर उन्होंने मरहूम के साले सवाब के लिए मग़फ़िरत और बुलंद दर्जात के लिए खुसूसी दुआ भी की। नमाज जनाजा में सियासी, समाजी, इलाकाई शख्सियात समेत मोअज़्ज़िज़ीन इलाक़ा की बड़ी तादाद ने शिरकत की। MN मलिक सैफ ममलूक कोकर ने कहा कि मरहूम की वफ़ात एक बड़ा नुकसान है और दुख की इस कड़ी में वो गमज़दा ख़ानदान के साथ बराबर के शरीक हैं। उन्होंने दुआ की कि अल्लाह ताला मरहूम को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए और पसमंदगान को ये सदमा सब्र और हौसले के साथ बर्दाश्त करने की तौफीक दे। लाहौर से डिवीजन ब्यूरो चीफ शकील अशरफ गुज्जर की रिपोर्ट के मुताबिक मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर MN मलिक सैफ ममलूक कोकर ने शाहपुर कांजरा में जारी तरक्याती कामों का तफसीली जायजा लिया और मुख्तलिफ मनसूबों पर होने वाली पेशरफ्त का मुआयना किया। इस मौका पर उन्होंने हल्के के मोअज़्ज़िज़ीन, बुजुर्गों और मकामी अफराद से मुलाकातें भी की। अवाम ने इलाके को दरपेश मसाइल से आगाह किया, जिस पर MN मलिक सैफ ममलूक कोकर ने मुतल्लिका अफसरान को फौरी इक़दामात और मसाइल के जल्द हल के लिए हदायत जारी की। उन्होंने कहा कि हल्के की तमीर और तरक्की और अवाम को बुनियादी सहूलियात की फराहमी मुस्लिम लीग नून लाहौर की अव्वलीन तरजीह है। शाहपुर कांजरा समेत पूरे हल्के में तरक्याती मनसूबों का जाल बिछाया जा रहा है ताकि शहरों को बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर, सड़कों, निकासी आब और दीगर बुनियादी सहूलियात मैसर आ सके। इस मौका पर अहले इलाका ने जारी तरक्याती कामों पर इत्मीनान का इज़हार करते हुए MN मलिक सैफ ममलूक कोकर की अवामी खिदमात को सराहा। उन्होंने कहा कि अवामी खिदमत और इलाकाई तरक्की का यह सफ़र भरपूर अंदाज में जारी रहेगा। लाहौर से हमारे ब्यूरो चीफ मिनाहिल खान की रिपोर्ट के मुताबिक मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर MN मलिक सैफ ममलूक कोकर ने शाहपुर कांजरा में मरूफ सियासी व समाजी शख्सियत नज़ीर भट्टी की इयादत की और उनकी खैरियत दरियाफ्त करते हुए जल्द सेहतयाबी के लिए खुसूसी दुआ की। इस मौका पर उन्होंने नज़ीर भट्टी से मुलाकात के दौरान उनकी सेहत से मुतल्लिक तफसीलात मालूम की और नेक तमन्नाओं का इज़हार किया। MN मलिक सैफ ममलूक कोकर ने कहा कि दुखी इंसानियत की खिदमत और एक दूसरे के दुख दर्द में शरीक होना हमारी माशरती इक़दार का अहम हिस्सा है। उन्होंने दुआ की कि अल्लाह ताला नज़ीर भट्टी को मुकम्मल सेहत अता फरमाए और उन्हें जल्द मामलाती ज़िंदगी की तरफ वापस लाए। इस मौका पर अहले इलाका, सियासी व समाजी शख्सियात और मोअज़्ज़िज़ीन की बड़ी तादाद भी मौजूद थी, जिन्होंने मलिक सैफ ममलूक कोकर की आमद को सराहा। मुलाकात के दौरान इलाकाई अमूर और अवामी मसाइल पर भी गुफ्तगू की गई, जबकि शुरा ने बाहमी यकजहती और भाईचारे के फ़रोग़ पर जोर दिया। एंकर पर्सन सलीमुल्लाह बाजवा की रिपोर्ट के मुताबिक स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि कौम तकबीर पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, कौमी वक़ार और मजबूत दफ़ाई सलाहियत की अलामत है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने हमेशा अपने कौमी मफादात, आज़ादी और इलाकाई सालमियत का हर सतह पर दफा किया है।
انہوں نے یہ بات علامہ اقبال میڈیکل کالج میں جونیئر کیڈرز ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کے زیر تمام یوم تکبیر سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ تقریب میں پروفیسر ڈاکٹر طیبہ وسیم، سابق صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر سعید الہی، ڈاکٹرز، اساتذہ، طلبہ اور مختلف شعبہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے شرکت کی۔ قصور سے متاثر ساحل کی رپورٹ کے مطابق بیڑیاں کلاں پل کے قریب ایک افسوسناک ٹریفک حادثے میں تیز رفتار سامان سے لدا لوڈر رکشہ بے قابو ہو کر تقریباً 20 فٹ گہری کھائی میں جا گرا، جس کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق جبکہ خاتون سمیت 3 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 122 کو اطلاع ملتے ہی 3 ایمبولینسز فوری طور پر موقع پر پہنچ گئیں اور امدادی کارروائیاں شروع کر دی۔ ریسکیو اہلکاروں نے زخمی کو ابتدائی طبی امداد فراہم کرنے کے بعد ڈی ایچ کو اسپتال قصور منتقل کر دیا، جبکہ جاں بحق ہونے والے شخص کی لاش بھی اسپتال منتقل کر دی گئی ہے۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق جاں بحق شخص کی شناخت 45 سالہ شفیق ولد حنیف کے نام سے ہوئی ہے۔ حادثہ تیز رفتاری اوور لوڈنگ کے باعث پیش آنے کا بتایا جا رہا ہے۔ ریسکیو کام نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ دوران سفر احتیاطی تدابیر اختیار کریں، گاڑی کی رفتار اعتدال میں رکھیں اور اوور لوڈنگ سے گریز کریں تاکہ ایسے افسوسناک حادثات سے بچا جا سکے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے کہا کہ خواتین کو معاشی طور پر بااختیار بنائے بغیر پائیدار ترقی کا خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے اس امر پر زور دیا کہ خواتین کو مساوی مواقع، جدید ڈیجیٹل مہارتوں اور معاشی خود مختاری کی فراہمی موجودہ دور کی اہم ترین ضرورت ہے تاکہ وہ قومی ترقی میں بھرپور کردار ادا کر سکیں۔ انہوں نے یہ بات الحمرہ آرٹس کونسل میں وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ پنجاب کے زیر اہتمام منعقدہ وومن امپاورمنٹ ڈیجیٹل سکلز یوتھ انوویشن میگا شو کیس سے خطاب کرتے ہوئے کہ تقریب میں مختلف تعلیمی اداروں سے تعلق رکھنے والی طالبات، اساتذہ، سماجی شخصیات اور سرکاری حکام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے اپنے خطاب میں کہا کہ پنجاب حکومت خواتین کو جدید ٹیکنالوجی، ڈیجیٹل تعلیم اور ہنرمندی کے ذریعے خود کفیل بنانے کے لیے عملی اقدامات کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ نوجوان خواتین کو آئی ٹی، فری لانسنگ اور جدید کاروباری مہارتوں سے آراستہ کر کے انہیں باعزت روزگار کے مواقع فراہم کیے جا سکتے ہیں۔ تقریب کے اختتام پر نمایاں کارکردگی مظاہرہ کرنے والی 200 طالبات میں لیپ ٹاپس اور نقد انعامات تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر شرکاء نے طالبات کو حوصلہ افزائی کے اس اقدام کو خوش آئند قرار دیتے ہوئے کہا کہ ایسے پروگرام نوجوان نسل کو آگے بڑھنے اور اپنی صلاحیتیں منوانے کے مواقع فراہم کرتے ہیں۔ اینکر پرسن نفیسہ راجپور کی رپورٹ کے مطابق سی ایم آفس میں اہم ملاقاتیں اور بجٹ کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ حاجی محمد نعیم صفدر انصاری ایڈوکیٹ ایم پی اے کی سی ایم آفس میں مختلف افسران اور ممبران اسمبلی کولیگز کے ساتھ اہم ملاقاتیں ہوئیں، جن میں سیاسی، انتظامی اور عوامی امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقاتوں کے دوران آنے والے بجٹ، ترقیاتی منصوبوں، حلقے کے مسائل، عوامی فلاح بہبود اور مختلف سرکاری معاملات پر گفتگو ہوئی۔ خصوصاً حلقہ میں جاری مجوزہ ترقیاتی اسکیموں، انفراسٹرکچر، ٹرانسپورٹ، تعلیم، صحت اور دیگر بنیادی سہولیات کے حوالے سے مختلف تجاویز اور سفارشات زیر بحث آئیں۔ حاجی نعیم صفدر انصاری نے اس عزم کا اظہار کیا کہ عوامی مسائل کے حل، حلقہ کی ترقی اور بہتر سہولیات کی فراہمی کے لیے ہر فورم پر بھرپور آواز اٹھاتے رہیں گے اور عوامی خدمت کا سفر اسی جذبے کے ساتھ جاری رہے گا۔ اب تک لیتا ہی آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ 24 گھنٹے لائیو دیکھنے کے لیے یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب ضرور بنائیں۔ رہی خبر مگر